अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। लिखे जो खत तुझे जो तेरी याद में वो सारे पढ़ लिए अब्बू ने रात में। शीदे को माँ ने कहा कि गर्मियों में परिंदों को पानी पिलाया करो, प्यारी बीवी मिलेगी। उसने रूह अफ़ज़ा पिलाया, रिजल्ट आपके सामने है। मीर हादी अंकल मैं खाने की वजह से आया हूँ। नवाज शरीफ बेटा मैं खान की वजह से आया हूँ। सवाल, दुनिया में मर्द सबसे ज्यादा माफी किससे मांगते हैं? जवाब, फकीरों से। वैसे जो आपने सोचा था वो भी ठीक है। अम्मी कमरे में दाखिल हुई। मैं सोया हुआ था। माँ पास आई, मेरे बाल पकड़े और मेरा मुंह अपनी तरफ करके जोर का थप्पड़ मारा और कहा, बगैरता व्हाट्सएप पर तुम्हारा लास्ट सीन 1 मिनट पहले का है। माँ नाल एक्टिंग करना है। औरत अपने शोहर की कब्र पर रोते हुए बोली, छोटा बेटा स्कूल के नए जूते मांग रहा है, क्या करूं मैं? बेटी ने मोबाइल फोन की फरमाइश कर दी है, मैं क्या करूं? मेरे पास खुद अपने कपड़े पुराने हो गए हैं, क्या करूं? कब्र में से घुटी घुटी आवाज आई, मर गया हूं मैं, सो दिया तो नहीं गया हूं। कौन कहता है पाकिस्तानियों में इंसानियत नहीं? ये बात मुझे सोने नहीं देती। अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो 80-90 कैसे सोवे भला? ये तो पूरे 170 होते हैं ना। तवील तहकीक के बाद लंदन के डॉक्टर इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि बगैरती का कोई इलाज नहीं। आज बड़े दिनों बाद बाबा जी से मुलाकात हुई। सोचा कोई अनमोल बात ही पूछ ली जाए। मैंने पूछा, बाबा जी मौका किसे कहते हैं? बाबा जी पहले तो मुस्कुराए, फिर पीले पीले दांत निकाल कर हंसते हुए बोले, जब मच्छर बीवी की गाल पर बैठा हो। बाबा जी दुआ करें मेरी शादी किसी समझदार आदमी से हो जाए। बाबा शीदा, जा मेरी बच्ची वापस चली जा, तेरी ये ख्वाहिश कभी पूरी नहीं हो सकती क्योंकि समझदार आदमी कभी शादी नहीं करते। पठान हज करके आया और सीधे मोहल्ले की दुकान पे गया और बोला, मेरा खाता निकालो। दुकानदार बड़ा खुश हुआ कि आज इसका 3 साल का उधार मिलने वाला है। जैसे ही उसने खाता खोला, पठान, ये मेरे नाम के साथ हाजी लिख दो। धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, आते हुए कुछ खाने को भी लेते आना, बड़ी भूख लगी यार। मास्क लगाने के बाद ऐसी फीलिंग्स आती हैं जैसे अपन भी छोटा मोटा डॉक्टर है। अब तो हिजरत ही बचा ले तो बचा ले, वरना लाहौर में जिंदा रहने का कोई चांस नहीं। मनजानिब डड्डू इंतजामिया। शुक्र है मैं बच गया, गधा बोला। और डड्डू बोला, यार मैनू भी कोई तरीका दस दे, मैनू तो लोरिए तल तल के खा जान दे। मैं यूं ही बैठा पानी में पत्थर फेंक रहा था। अंदर से एक डड्डू निकला और बोला, पानी में जा, तेरी उदासी कड्डा बगैरता मेरी माशूक दा सिर पाड़ दिता है। नवाज शरीफ को सियासत में कैसे लाया गया? जनरल हेडक्वार्टर ने नायाब तस्वीर जारी कर दी। मैं छड़ दे और दुनिया थोड़ा सा पाया, बस तेरी कमी रह गई सी। अब ये देखो, ये क्या तमाशा है, नया तमाशा। माफिया मांग लेंगे, बगैरतियां नहीं छोड़ेंगे। दिल को खंजर लग जाए या कंजर, दर्द एक जैसा ही होता है। अब्बा मुझे शादी करनी है। बेटा तुझे सब्जी के साथ धनिया कोई नहीं देता, बेटी कौन देगा? चल मेरा पुत सियाना बन जा, मजदियां तारा कट के ले आ। धोखे और खोते का जब तक पता चलता है बंदा खा चुका होता है। दिन में 10 लड़के मेरे आगे पीछे गिरते हैं, मुझे किसकी जरूरत परफ्यूम की? लड़की बोली, मुझे हॉट लड़के पसंद हैं। लड़का बोला, मेरी अम्मी मुझ पे ही रोटियां सेकती हैं। हाँ, दिल टूटने के बाद इस तरह सताने की जरूरत क्या थी? कमीनी दिल को जलाने की जरूरत क्या थी? जो नहीं था इश्क तो भोंक देती, अपनी औकात दिखाने की जरूरत क्या थी? मालूम था कि ये ख्वाब टूट जाएगा और मनहूस
پھر نیند میں آنے کی ضرورت کیا تھی؟ مان لو اگر یہ ایک طرفہ محبت تھی تو پھر چوئی کے منہ والی مجھے دیکھ کر مسکرانے کی ضرورت کیا تھی؟ ایک چور گھر میں داخل ہوا، ایک بوڑھی عورت سو رہی تھی۔ چور نے گھبرا کر اس کی طرف دیکھا تو وہ لیٹے لیٹے بولی، یقیناً حالات سے مجبور ہو کر اس راستے پر لگ گئے ہو۔ الماری کے تیسرے خانے میں ایک تجوری ہے، اس میں سارا مال ہے، تم خاموشی سے وہ لے جانا، مگر پہلے میں نے ابھی ایک خواب دیکھا ہے، وہ سن کر ذرا اس کی تعبیر تو بتا دو۔ چور اس بوڑھی عورت کی رحم دلی پر بہت متاثر ہوا اور خاموشی سے اس کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ بڑھیا نے اپنا خواب سنانا شروع کیا۔ بیٹا، میں نے دیکھا کہ ایک چیل میرے پاس آئی اور اس نے 3 دفعہ زور زور سے بولا، ماجد ماجد ماجد۔ بس پھر خواب ختم ہو گیا اور میری آنکھ کھل گئی۔ ذرا بتاؤ تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ چور سوچ میں پڑ گیا۔ اتنے میں برابر والے کمرے سے بڑھیا کا نوجوان بیٹا ماجد اپنا نام زور سے سن کر اٹھ گیا اور اندر آ کر چور کی خوب ٹھکائی لگائی۔ بڑھیا بولی، بس کرو، ابھی اپنے کیے کی سزا بھگت چکا۔ چور بولا، نہیں نہیں، مجھے اور مارو تاکہ مجھے آئندہ یاد رہے کہ میں چور ہوں، خوابوں کی تعبیر بتانے والا نہیں۔ لڑکا ایک لڑکی سے فیس بک پر چیٹ کر رہا تھا۔ لڑکا، کہاں سے ہو؟ لڑکی، لاہور سے۔ لڑکا، اچھا، ذرا یہ بتانا گدھے کے گوشت کا ذائقہ کیسا ہوتا ہے؟ لڑکی، کمینے، اپنی انگلی چوس کے دیکھ لے۔ میں بس میں بیٹھا روانگی کا انتظار کر رہا تھا کہ ایک آدمی کھڑکی کے پاس آ کر بڑی آہستگی سے بولا، بابو بھوک لگی ہے، کچھ مہربانی کر دو۔ مجھے اس کی شکل کچھ جانی پہچانی سی لگی۔ غور سے دیکھا تو میں حیران ہو کر اس سے پوچھا، بیٹا تم وہی تو نہیں ہو جس نے وہ کتاب لکھی تھی، پیسے کمانے کے 100 آسان طریقے؟ اس نے میرے قریب آ کر سرگوشی کی، بالکل صحیح پہچانا۔ میں نے کہا، پھر تم اس حال میں؟ اس نے کہا، ان 100 طریقوں میں سے ایک طریقہ یہ بھی ہے۔ جس سورج کو سینکنے کے لیے ہم سردیوں میں ڈھونڈ رہے تھے نا، وہی سورج اب ہمیں ڈھونڈ کر سینک رہا ہے، کتنے بچ کے جاؤ گے؟ پروفیسر صاحب لیکچر دے رہے تھے کہ ایک بات اور بحث شروع ہو گئی۔ ایک انسان کے مرنے کے بعد روحیں نہیں مرتی بلکہ زندہ رہتی ہیں۔ کچھ شاگردوں کا نظریہ تھا کہ مرنے کے بعد بھی روحیں کسی دوسرے جسم میں داخل ہو جاتی ہیں۔ اس دوران ایک چنچل طالب علم نے اٹھ کر سوال کیا، اگر میرے مرنے کے بعد میری روح کسی گدھے کے جسم میں چلے گی تو پھر کیا ہوگا؟ پروفیسر صاحب اطمینان سے بولے، تم فکر نہیں کرو، روحیں کبھی اپنے پرانے جسم میں منتقل نہیں ہوتی۔ آئی فون والے فون چلاتے نہیں، دکھاتے ہیں۔ کل رات ڈھولکی پر ایک پھپھو کچھ یوں گا رہی تھی، آگ ایسی لگائی مزہ آ گیا۔ لڑکیوں کی بڑی پریشانی ختم، چاند جیسے لڑکے بھی مارکیٹ میں آ گئے ہیں۔ اس نے مجھے دل دے دیا، حالانکہ میری نظر اس کے گردے پر تھی۔ تو ویورز، آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے تاکہ میں آپ کے لیے مزے کی اچھی سی مزید ویڈیوز لا سکوں۔ اوکے، اللہ حافظ۔ ویڈیو کو لائک ضرور کرنا۔